लग्जरी लाइफ रही होगी हमेशा से, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि दैट्स व्हाई आई रिलेट टू एवरीबडी इसमें। और मैं समझती हूँ कि हर शख्स जो काम करता है, स्पेशली फीमेल, हम लोग वैसे भी बहुत चीज़ों से गुजर रहे होते हैं, और फिर उसके बाद देन आफ्टर दैट आई गॉट इनटू द रेजिडेंसी प्रोग्राम। उसके नेक्स्ट ईयर मेरा बेटा पैदा हुआ। अच्छा, माशाल्लाह। बेटा बीमार पैदा हुआ और 1.5 साल तक वो वेंटिलेटर पे रहा। उस वक्त मैं जॉब भी कर रही थी। हाँ, मैं जॉब भी कर रही थी और मैं पढ़ भी रही थी और बच्चा भी वो था। तो लोगों ने मुझसे कहा कि फरा तुम अपनी उस पे जॉब पे कॉन्सेंट्रेट करो, बच्चा तो तुम्हारा सर्वाइव करेगा नहीं। लेकिन that was a hard time. I had to make a decision that I need to be with him 24/7. He might not be around. और उसमें मैंने सब हॉल्ट कर दिया वहाँ उस टाइम पे, और 1.5 साल मतलब तकरीबन मैंने उसके साथ जब तक उसकी डेथ नहीं हुई तो तब तक I was with him. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ जो गेस्ट हैं वो बहुत ही वर्सटाइल हैं और उनकी जो सर्विसेज हैं टुवर्ड्स द कम्युनिटी वो भी बहुत अच्छी और रिमार्केबल हैं। तो बहुत ज़्यादा टाइम लिए बगैर हम चलते हैं डॉक्टर फरा ईसा जैदी की तरफ। आज हमारे साथ डॉक्टर फरा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकालने के लिए। आप इतना बिजी रहती हैं लेकिन आप हमारे पॉडकास्ट में आई, आई एम सो ऑनर्ड। अच्छा जी, थोड़ा सा मैं आप लोग को बताऊँ कि माशाल्लाह डॉक्टर फरा ने ग्लोबली भी अपनी खिदमात जो हैं वो अंजाम दी हुई हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि सऊदीया और कनाडा में भी डॉक्टर साहिबा का जो है वो बहुत अच्छा और वाज एक्सपीरियंस है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं यहाँ से बात स्टार्ट करूँगी कि लोग बाहर से पढ़ते हैं और फिर बाहर ही रह जाते हैं, लेकिन आपकी जो एक अप्रोच मैंने देखी कि आप बाहर से पढ़ के आई लेकिन आप सर्व पाकिस्तान में कर रही हैं और आई कैन सी योर लव टुवर्ड्स द पाकिस्तान। ये बड़ा एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, इसकी क्या वजह है? फायजा, आई थिंक जब मैं जा भी रही थी, जब मूव हुई मैं 2000 में कराची से कनाडा टोरंटो, तो उस वक्त भी मेरे दिमाग में था मुझे वापस आना है। और आई थिंक हम इसका क्रेडिट आई थिंक मेरे पेरेंट्स को जाता है कि मेरे पेरेंट्स भी पूरी दुनिया घूमने के बाद, बाहर पढ़ने के बाद पाकिस्तान वापस आए और उन्होंने सर्व किया पाकिस्तान में। और वो कहते थे कि कहीं पे भी हम जाएंगे तो हम नो मैटर व्हाट पाकिस्तानी लेबल हमारे पर लगेगा, और हम जो हैं वो पाकिस्तान से जो कुछ हैं वो पाकिस्तान की वजह से हैं। तो अब ये हुब्बुल वतनी का मादा थोड़ा कम होता जा रहा है लोगों में, लेकिन फैक्ट ये है कि जहाँ जहाँ मैं गई हूँ, जहाँ जहाँ मैंने सर्व किया और रिप्रेजेंट किया, तो आई ऑलवेज वॉज प्राउड ऑफ बीइंग पाकिस्तानी ना। तो कभी भी मुझे ये नहीं फील हुआ कि आई वॉज लेस देन एनीबडी। और वापस आने का ये हुआ कि हमारा बिजनेस तो था ही, लेकिन मेरे वालिद की तबीयत भी ठीक नहीं थी। और तीसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि मैं चाहती थी जो कुछ मैंने लर्न किया है बाहर वो मैं यहाँ पे आके ट्रेनिंग्स दूँ और स्टैंडर्ड्स जो हेल्थ केयर के हैं वो मैं इंक्रीज़ कर सकूँ, ताकि हमारे जो कौम में जो इशू आता है वो है ट्रेनिंग स्टैंडर्ड्स का। तो वो मुझे बड़ा था कि वट एवर आई हैव लर्न मैं यहाँ पे आके लोगों को सिखाऊं, और ताकि वो आगे बढ़ा सकेंगे और अपने ही मुल्क में जो है वो हमारी तरक्की हो। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, ज़बरदस्त। अच्छा, आपको लोग एज ए रोल मॉडल बहुत अप्रोच भी करते हैं, कंसीडर भी करते हैं और बात भी करना चाहते हैं। और मैंने माशाल्लाह जो आपके अंदर एक खूबी देखी है वो ये देखी कि आप किसी भी चीज़ के लिए ना नहीं करती। मतलब कहीं पे जिस तरह आपके साथ मेरा पर्सनल काफ़ी रहा कि जब हमने चाहे हम इस पे ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस के सेशन पे बात कर लें, स्किन केयर के हवाले से बात कर लें या हेल्थ के किसी भी टॉपिक को उठा के बात कर लें, तो यू ऑलवेज विलिंगली टू डू द थिंग्स। तो ये जज्बा कहाँ से आता है कि मतलब हर दफ़ा क्यों? बस ये कि मैं समझती हूँ कि भाई आप जितना दे सकते हैं किसी को, नॉलेज हो चाहे टाइम हो चाहे प्यारी सी कोई बात हो, तो क्यों ना करें आप? क्यों अपने आप को होल्ड बैक करें? क्योंकि लोगों का मैंने देखा है जनरली होता है कि दूसरे को सिखा दिया तो कम हो गई आपकी, हाँ, वो हमसे आगे बढ़ जाएगा। बिल्कुल। और ये मेडिकल कम्युनिटी मैंने देखा कि डॉक्टर फरा आप इतना ट्रेन कर रही हैं तो दे विल बी बेटर देन यू। तो मैंने कहा मैं चाहती हूँ मेरे स्टूडेंट्स मुझसे बेहतर हो क्योंकि वो आगे कैसे जाएगी, क्योंकि टुमारो मैं शायद मैं ना हो रहा हूँ, राइट। लेकिन डॉक्टर ईसा ये कहते थे, मेरे वालिद अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो कहते थे कि जो है ये बिल्कुल ऐसा है जैसे आपने एक शॉट जलाई हो और वो जो टॉर्च है वो आप दूसरे को पास करते हैं, फिर दूसरा तीसरे को करता है, तीसरा। तो ये एक चेन है और ये तो हम लोग की रिलीजन में है कि इल्म फैलाओ। और तो मैं जितना भी मुझे आता है मैं सिखाती हूँ और अल्लाह का बहुत करम है कि मुझे बहुत कम अरसे में
بہت رسپیکٹ مجھے لوگوں نے دی ڈاکٹر کمیونٹی میں، اسپیشلی جو الٹرا ساؤنڈ کی کمیونٹی ہے، سو بہت مجھے عزت دی، کیونکہ لوگ چاہتے تھے کہ کوئی آئے اور سکھائے، اور ہماری ایک کلوز نیٹ کمیونٹی ہو، اور اپ گریڈز ہوتے رہے ہماری ایجوکیشن میں، اور فیمیل اسپیشلی آئی تھنک انہوں نے مجھے جتنا سپورٹ کیا اس کو کرنے میں، تو آئی تھنک کریڈٹ گوز ٹو دیم دیٹ وہ اپنے آپ کو اپڈیٹ تو کرنا چاہتے ہیں. بالکل بالکل. چلیے اچھا، ایک ہمارے ایک جو موٹیو ہے، جو تھیم آف دا پوڈ کاسٹ ہے، وہ اسٹرگل ٹو سکسیز ہے. مطلب لوگ دیکھتے ہیں کہ اوکے ڈاکٹر فرح آج اس جگہ موجود ہیں، لیکن ڈاکٹر فرح کو اس جگہ تک آنے کے لیے اسٹرگل بھی کرنی پڑی ہوں گی. تو میں چاہوں گی کہ ہم تھوڑا سا وہ پارٹ ڈسکس کریں تاکہ لوگ موٹیویٹ ہوں، لوگوں کو پتہ لگے کہ جرنی اتنی آسان نہیں ہوتی. لائف آف جرنی، لائف آف اسٹڈی، لائف آف سیکریفائسز بھی ہوتے ہیں، کمپرومائزز بھی ہوتے ہیں. تو وہ کتنے کیا آپ نے؟ آئی تھنک بہت زیادہ ہی کیے، کیونکہ میں شادی کے بعد فوراً چلی گئی تھی. میں نے نئی ہاؤس جاب کی تھی، اور آئی وینٹ ٹو ٹورانٹو، اور وہاں پہ جا کے ایز اے نیو برائڈ، اور پیرنٹس کو چھوڑ کے آپ آ رہے ہیں، اور آپ ویل سیٹلڈ فیملی سے ہیں، اور آپ کو اپنی مارک بنانی ہوتی ہے، کیونکہ کوئی آپ کو سفارش سے وہاں پہ جاب پہ نہیں لگا سکتا، یا آپ کو کوئی جاننے والے کے تھرو آپ کو سیٹ نہیں مل سکتی کسی بھی جاب پہ. تو اس کو اپنے آپ کو منوانا وہاں پہ آئی تھنک زیرو سے میں نے شروع کیا، اور نئے لوگوں میں دوستیاں، اور پھر اپنی پوزیشن، بہت پڑھائی کری، رگڑے کھائے، بہت ایٹ ٹائمز پیسے بھی نہیں ہوتے تھے بٹ ہم مانگ نہیں سکتے تھے، کیونکہ اتنی پیرنٹس نے سیلف رسپیکٹ اتنی سکھائی ہوئی تھی. میں بھی پڑھ رہی تھی، میرے ہسبینڈ بھی پڑھ رہے تھے، اینڈ بوتھ وی ور ورکنگ اینڈ سپورٹنگ آور سیلوز. So we went through a very hard time, and I think میرا لیول، لوگ کہتے ہیں نا کہ ڈاکٹر فرح تو وہ مطلب، مجھے پتہ نہیں لوگوں کے دماغ میں ہے کہ میری بڑی لگژری لائف رہی ہوگی ہمیشہ سے، لیکن ایسا نہیں ہے، کیونکہ دیٹس وائی آئی ریلیٹ ٹو ایوری بڈی. اینڈ میری دوستی جو ہے وہ میری چائے بنانے والی سے لے کے میری، مطلب کوئی وہ نہیں ہے اس میں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہر شخص جو کام کرتا ہے، اسپیشلی فیمیل، ہم لوگ ویسے بھی بہت چیزوں سے گزر رہے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد دین آفٹر دیٹ آئی گاٹ ان ٹو دا ریزیڈنسی پروگرام. اس کے نیکسٹ ایئر میرا بیٹا پیدا ہوا. اچھا، ماشاء اللہ. بیٹا بیمار پیدا ہوا، اور 1.5 سال تک وہ وینٹیلیٹر پہ رہا. اس وقت میں جاب بھی کر رہی تھی. ہاں، میں جاب بھی کر رہی تھی، اور میں پڑھ بھی رہی تھی، اور بچہ بھی وہ تھا. تو لوگوں نے مجھ سے کہا کہ فرح تم اپنی اس پہ جاب پہ کانسنٹریٹ کرو، بچہ تو تمہارا سروائیو کرے گا نہیں. لیکن دیٹ واز اے ہارڈ ٹائم. آئی ہیڈ ٹو میک اے ڈیسیژن دیٹ آئی نیڈ ٹو بی ود ہم 24/7. ہی مائٹ ناٹ بی اراؤنڈ. اور اس میں نے سب ہالٹ کر دیا وہاں اس ٹائم پہ. اور 1.5 سال مطلب تقریباً میں نے اس کے ساتھ، جب تک اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی تو تب تک آئی واز ود ہم. تو اپنے سیکریفائسز آپ دیتے ہیں. پھر ظاہر ہے سب میرے ساتھ جو تھے وہ آگے چلے گئے، میں پیچھے رہ گئی. پھر کمنگ بیک ٹو اٹ، پھر دین لسننگ ٹو پیپل کہ ایب نارمل تمہارے بچے ہوں گے، یا بچے نہیں ہو پائیں گے، یا ڈیورس کر دو اپنے ہسبینڈ کو، تم دونوں کے مرجر سے جو ہے وہ ایب نارمل بچے ہوتے ہیں. بہت ساری چیز، اڈاپٹ کر لو بچہ. 25% چانس تھا کہ بچہ ایب نارمل ہو، 75% نارمل سی. تو میں نے کہا کہ بھائی میں تو رسک لوں گی جب تک میری جان ہے. تو آئی ٹرائیڈ اگین، تو وہ بچہ بھی نارمل نہیں تھا. پھر اس کے بعد I went back to my residency program. I started it, and then اللہ کے کرم سے پھر مجھے ایک نارمل ہیلدی بیبی ہوا. پھر اس کے بعد بیٹی آئی میری ماشاء اللہ. لیکن اٹ ٹک می لانگر دین ادر پیپل، اینڈ آئی ہیڈ ٹو اسٹرگل ٹوائس ایز ہارڈ، بیکاز میں مینٹلی بھی ڈسٹرب ہو گئی تھی. اور ہم کہتے ہیں نا مینٹل ایشوز نہیں ہوتے اور کچھ نہیں ہوتا، یہ سائڈ پہ کرو، نہیں، یہ فیکٹ ہے. کیونکہ ہم ایز ویمن، ایز مدرز، اور مجھے کوئی سپورٹ نہیں ملی. ایک تو پہلی بات ہے اس ٹائم پہ یہ تھا کہ کینیڈا میں بہت کم پاکستانی تھے جب میں تھی، اور ہم لوگ، آئی واز ویری ینگ، آئی واز ان مائی ارلی 20s، اور میرے پاس جلدی چیزیں ہوئیں. ایٹ دا ایج آف 26 آئی لاسٹ مائی فرسٹ چائلڈ. تو بہت سارا جو آپ کا پینڈنگ رہ جاتا ہے نا، سینسٹیوٹی، اور آپ کی کوئی سمجھ نہیں پاتا. اور میں ابھی تک، آئی تھنک ابھی تک میں اس سے گزرتی ہوں، ان چیزوں کو میں یاد کرتی ہوں، اور آف دا ٹراما دیٹ آئی سو. اور بٹ الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے مجھے 2 ہیلدی بچے دیے، اور دین آئی گاٹ انوالوڈ ان دیم اینڈ ریزنگ دیم، اینڈ دین آئی واز ورکنگ. پھر
ہوا یہ کہ وہ پوزیشن نکلی سینٹ مائیکلز ہاسپٹل میں, ون آف دا ٹاپ ہاسپٹلز ان ٹورانٹو ڈاؤن ٹاؤن. وہاں پہ میری جاب بھی ہوئی تو ایسی جگہ ہوئی جہاں پہ روز مجھے بچے اب نارمل دیکھنے پڑتے تھے, فیٹسز. تو آئی بیکیم این ایکسپرٹ ان دیٹ. آئی اسپیشلائز ان سیئنگ pregnancies with abnormal syndromes, abnormal twin pregnancies, triplets, quadruplets. I was trained in that and I have great expertise in diagnosing conditions. کیونکہ میں گزری تھی تو میرے لیے بڑا امپورٹنٹ تھا. ایموشنلی بھی کافی اٹیچڈ ہوں گی نا ایموشنلی. اور پھر میں جب دیکھتی تھی میں مدرس کو تو آئی کوڈ آئیڈینٹیفائی کہ کیا ان کے اوپر گزر رہا ہے اور کس طرح سے وہ. تو اس کے بعد پھر میں سعودیہ, میری جاب ہو گئی, میرے ہسبینڈ کی جاب ہوئی, تو میں نے کہا چلو میں بھی اپلائی کر دیتی ہوں. تو آئی گاٹ اے جاب اینڈ آئی موو ٹو سعودی. ٹھیک ہے. آئی تھنک دیٹ واز اے کریئر پروگریشن. اور پھر یہ کہ میں سعودیہ جا کے آئی واز ٹریننگ as well as heading the department in the military hospital. And تو میں کہتی ہوں کہ جو سلائڈر تھا نا, اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت بلیس کیا and I did everything on my merit. پاکستان آنے کے بعد پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ میرے والد کی ورثے کی سیٹ مجھے ملی. اور although I was working hard for that position from the get-go, right? From 2000, since I had left, I deserve that position. After all, military hospital is a 5,000 bedded hospital. وہاں کی as a head گئی تھی میں. تو یہ میرے لیے second nature تھا to come to Pakistan, not being an ISA only, but because I was talented and I had the education and the background and I had the leadership potential to be dealing with that thing. I'm focused mainly on training the doctors to come, اور اب میں various fields میں train کر رہی ہوں. اچھا. تو یہ میرا progression رہا ہے. اور main یہ کہ standards of health care اتنے improve ہوں ایجوکیشن کے through کہ مسٹیکس نہ ہو. ایگزیکٹلی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اتنی مطلب جو آپ ٹریننگ کو پروموٹ کر رہی ہیں بہت اچھی بات ہے, کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. صرف پڑھنا ضروری نہیں ہوتا, لیکن ٹریننگ سے پریکٹیکل ایکسپیکٹس ہوتے ہیں, پھر دوسری چیزیں ہوتی ہیں. مطلب آپ کے بارے میں پتا تھا لیکن اتنا سب کچھ نہیں پتا تھا. ماشاء اللہ یو آر اے ویری اسٹرانگ اینڈ بریو لیڈی. اور آئی بلیو کہ اللہ انہیں لوگوں کو چنتا ہے جو برداشت کر سکتے ہیں. تو ماشاء اللہ مطلب آپ بہت زیادہ ایک اسٹرانگ لیڈی ہیں, جتنے آپ ایک ایموشنلی آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرتی ہیں. کیونکہ میں آپ کو کہوں گی کہ آپ کی ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو ایک موٹیویشنل اسپیکر بھی کہا جائے تو اٹس ٹرو. آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہے؟ مجھے لگتا نہیں ہے فائزہ کہ ایسا ہے. میں بتاتی نہیں ہوں لوگوں کو, لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ the thing is کہ ہم لوگ ہمیشہ روتے ہیں نا کہ لائف میں ڈاؤنز آ رہے ہیں, اپس آ رہے ہیں, فائنینشیل ایشوز آ رہے ہیں, اور سبھی کا ہے, چاہے وہ امیر ہو چاہے وہ غریب ہو, سب یہی کہہ رہے ہوتے ہیں. لیکن the thing is کہ ریئلٹی آف لائف ہے کہ سمپلسٹی, ہمبلنس. اور اگر آپ کسی کو فائدہ پہنچاتے ہیں نا تو آپ کا نقصان لانگ ٹرم میں بہت کم ہوتا ہے. That's so true. ملیشیس انٹینٹ نہیں ہونی چاہیے آپ کی. اور بس یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو پھر ایسے ایسے راستے نکالتا ہے آپ کے لیے. ہو سکتا ہے ایسا بھی ہوتا شاید میں اگر اچھی نہیں ہوتی تو میرے آج وہ بچے بھی نہیں ہوتے. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی ہمت دی, اتنا حوصلہ دیا, میرے ہسبینڈ کا سپورٹ رہا, میری فیملی کی سپورٹ رہی اور میرا ایک بھائی جو مجھ سے چھوٹا ہے اس نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہر اسٹیپ آف دا وے میں, مجھے بوسٹ کرنے میں کہ نہیں یو ول بی لکی. آئی تھنک اینڈ اپس اینڈ ڈاؤنس تو لائف کے آتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی چیزیں ہوتی ہیں اپس اینڈ ڈاؤنس, لیکن it's how you deal with them, right? Yes, so true. تو it's not only کہ آپ بس کونے میں بیٹھ جائیں منہ چھپا لیں کہ بھائی کل کیا ہوگا دیکھیں گے, اور یہ ہمارے ساتھ تو ہمیشہ ہی ایسے ہوتا ہے. ہاں, that's so true. تو I'm sure کہ آپ کی یہ بات, آپ کی یہ چیزیں جو وہ لوگ سن رہے ہوں گے جو شاید اس فیز سے یا ملتے جلتے فیز سے گزر رہے ہوں, تو ان کو ایک موٹیویشن ملے گی. کیونکہ دیکھیں لائف بیڈ آف روزز تو کسی کے لیے بھی نہیں ہوتا. تو کوئی ایکسپریس کرتا ہے, کوئی ایکسپریس نہیں کرتا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو تھوڑے سے لوگ ویل نون ہوتے ہیں, جب وہ اپنی یہ اسٹوریز شیئر کرتے ہیں تو دوسرے لوگوں کو موٹیویشن ملتی ہے کہ اوکے مطلب ان کے ساتھ بھی ہوا تھا تو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, تو تھوڑا سا ایک وہ کمپنسیٹ ہو جاتا ہے کہیں نہ کہیں. دوسری چیز آئی تھنک فائزہ بڑا امپورٹنٹ ہے, بہت چیزیں ایسی ہوتی ہیں کیونکہ وہاں پہ آپ کی اٹس ڈیفیکلٹ ٹو کیپ یہ بچوں کو دفنانا تو ایک بہت ہی بڑا وہ ہوتا ہے, لیکن یہ کہ to keep a marriage together when you are going through stress and outside things happening, that was also very challenging. اور لوگ بات نہیں کرتے بھائی کہ مطلب it's very easy, people find ایک انسٹنٹ میں آپ جو ہے نا وہ
अलग अलग रास्ते हो जाए, लेकिन it's hard to keep it together when things are like emotional trauma, That's so true. pressure, depression is hanging in. But I think I have to say to my husband, he supported me through that time. And of course there are times that I had to be strong to support him. और फिर उसके बाद ये भी थोड़ा सा आपको होता है कि आपका करियर सेटबैक हो गया, and you know you are behind. So I became like, मेरे सब लोग जो साथ के लोग जॉब्स शुरू कर चुके थे, so I was still struggling, you know. एंड लेकिन मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला का बहुत करम रहा इस सेंस में कि मैं आई एम प्राउड ऑफ इट दैट व्हाटएवर आई डिड ऑन माय मेरिट. कि कोई मुझे आज ये नहीं कह सकता कि मतलब मैंने मेरिट पे जॉब नहीं की, और मैंने $16 भी कमाए हैं और मैंने और ज्यादा भी कमाया बिल्कुल, और अपने मेरिट पे एग्जैक्टली वो सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन और अचीवमेंट ही जब आती है, बिल्कुल, जब आपको होता है कि विदाउट एनी रेफरेंस आपने किया और यू आर एलिजिबल देन यू कैन डू, ऑफ कोर्स. तो ये चीज होती है. चलें, दैट्स ग्रेट, जबरदस्त, माशाल्लाह, मोर रिस्पेक्ट टुवर्ड्स यू. हमेशा से बहुत है, लेकिन और भी ज्यादा होती है, क्योंकि जाहिर है कि आसान नहीं होता अपने ऊपर गुजरी हुई शेयर करना, ये भी आसान नहीं होता, बहुत हिम्मत और हौसला चाहिए होता है. आई थिंक इसका क्रेडिट बिल्कुल मेरी अम्मी पे जाता है. जस्ट टॉकिंग टू यू मुझे ख्याल आ रहा है इस बात का, क्योंकि मैं 4 भाइयों की इकलौती बहन हूँ. तो बचपन में मैंने सीख लिया था कि भाई अगर कुछ पोजीशन बनानी है तो थोड़ा सा यू हैव टू बी स्ट्रांग, राइट, अदरवाइज आई वुड हैव हैड नो पर्सनालिटी, राइट, बिकॉज आई वाज द ओनली वन एंड आई डिडंट नो लड़कों के बीच में. तो मैंने बहुत जल्दी सीख लिया था कि यू नो कॉन्फिडेंस इज द नंबर 1 की टू सक्सेस. दैट्स सो ट्रू. और औरतों में कॉन्फिडेंस की हमेशा कमी होती है ना फायजा. मतलब यू नो यू सी हम लोग हर तरह के लोगों से मिलते हैं, लेकिन अंदरूनी जो कॉन्फिडेंस होता है माशाल्लाह हम लोगों में तो है, लेकिन बहुत सारी जो औरतें जो घर में रहती हैं या जो फेस नहीं कर पा रही, तो बहुत सारी ऐसी चीजें जो यू नो दे फील के, हालांकि मैं ये कहती हूँ कि औरतें जितना काम कर सकती हैं और जो जो चीजें कर सकती है अगर ठान ले, आप हिला के देखें फिर हमें और हम कर सकते हैं. और आई थिंक जो घर में भी खातून बैठे हैं, फीमेल्स हैं जो बाहर निकलने को सोचती हैं, हम कौन मुझे जॉब देगा, कौन कैसे करेगा, ये नहीं सोचे, जस्ट गो एंड डू इट. यस, फर्स्ट स्टेप तो लेना पड़ेगा. असल में देखिए, मैं ये कहती हूँ कि समटाइम्स कुछ लोगों का जो एक सेटबैक की रीजन होती है, वो कहते हैं ना जिंदगी का रोग क्या कहेंगे लोग, तो वो चीज बड़ी आपको इस पे प्रोग्राम क्या कहेंगे नेक्स्ट यही हो गया और आपके साथ होगा. हम सड़क पे जाके माइक लेके पूछेंगे क्या कहेंगे लोग. नहीं, लोग कहेंगे, लेकिन आप क्या करोगे ना, बात ये होती है. क्योंकि अब ऐसे ही होता है, क्योंकि देखिए लाइफ तो हर एक की जो है वो अप्स एंड डाउन में होती है, तो बस ये होता है कि लेकिन आप उससे निकल के कैसे आते हो, और वो भी पॉजिटिव वे में. एक होता है ना कि लोग कुछ नेगेटिव हो जाते हैं कि भी हमारे साथ ये हुआ, हमने इतना स्ट्रगल किया, कॉम्प्रोमाइज किया, अब यूं. तो वो जो मैंने अपना आगाज किया या जो आपसे एक बुलाने की भी रीजन थी, वो ये थी कि आई फाउंड अ वेरी पॉजिटिव एंड स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी. तो मैंने कहा कि दूसरों तक भी ऑफ कोर्स ये चीज जानी चाहिए. गुड. चलें जी, ये तो हमारी थोड़ी सी बातें हो गई. अब हम जरा आ जाते हैं कि अगर हम बात करें डॉक्टर फरा से, डॉक्टर को हटा दें और सिर्फ फरा के लिए बात करें, तो आप फरा को 3 लफ्जों में कैसे डिफाइन करेंगी? 3 लफ्जों में? हाँ जी. आई थिंक आई एम हैप्पी, डिपेंडेबल, ट्रस्टवर्दी. ओह, जबरदस्त. तो अच्छा, फूडी हैं? I used to be, not anymore. अच्छा. Not anymore. So I've been why there, not done now? that. I experimentation करनी छोड़ दी ना बाहर. जैसे होती थी पहले, जैसे कि ये भी कर ले, ये भी खा ले, वो भी कर ले. अब वो नहीं. I prefer home food now. अच्छा, clean eating. हाँ, I think so. I've become more of a home foodie type of person. ठीक है. And कुछ चीजें मतलब I like to cook. तो बेकिंग तो मुझे वो बड़ा रिलैक्सिंग और यू नो वो टाइम अपना बच्चों के साथ बड़ा पसंद है. मेरे बच्चों को भी कुकिंग का बड़ा शौक है, तो सारे अक्सर एक्सपेरिमेंट्स करते हैं घर पे. और वैसे अगर देखा जाए तो यू नो आई लाइक ऑल टाइप्स ऑफ कुजीन्स. ये तो है कि सिवाय कच्ची चीजें. ठीक है. तो गुड फूड. अच्छा, कहा जाता है कि गुड फूड इज अ सोर्स ऑफ हैप्पीनेस. इज इट? No, I think आपकी इनसाइड ही सोर्स ऑफ हैप्पीनेस. क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है कि जैसे अगर मैं अपना बताऊं कि मैं ऑफिस के बाद घर जा रही हूँ और मुझे बहुत भूख भी लग रही है और मेरी कोई पसंद की चीज है, तो
बंदा और मजे से खाता है ना, खुशी होती है, वाओ। तो स्पेशली आप भूखे होते हैं तो और अच्छी तरीके से खाते हैं। या कहते हैं भूख में सब अच्छा लगता है, सब अच्छा लगता है, जो भी पक जाए, जो भी पक जाए, ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह इतनी सारी अचीवमेंट के बाद, इतने सारे काम के बाद, अभी कोई आपके जहन में ऐसी चीज़ है जो आप करना चाहती हैं, जो आपको लगता है कि यार मेरी टू डू लिस्ट में ये चीज़ है अभी? फायजा, बहुत सारी चीज़ें तो मैंने पाकिस्तान आके की, म्यूज़िक का करा, सॉन्ग्स भी रिलीज़ हुए, हर चीज़ करी ली, लेकिन एक चीज़ जो मैंने सोची थी और ठानी थी कि मैं मतलब एक स्पेशल किड्स का हॉस्पिटल बनाना चाहती थी, जब उसकी अमान की डेथ हुई थी उस वक्त, वो अभी तक फ्रूटफुल नहीं हुआ, और न वो जेनेटिक काउंसलिंग और जेनेटिक स्क्रीनिंग की का कोई ऐसा सेंटर मैं सोचा था कि मैं करूँगी। अभी तक आई हैवंट बीन एबल टू एस्टैब्लिश दैट ड्रीम. That is a dream, inshallah. I know I will do it, but it will come true once day, inshallah. इंशाल्लाह कि अल्लाह ताला मुझे रखे, और ये कि मैं इस काबिल हूँ कि मैं लोगों की खिदमत कर सकूँ। बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि मैं रोज़ जब सड़क पे जाती हूँ, देखती हूँ लोगों को, तो मैं सोचती हूँ कि क्या मैं किस तरह से इनकी लाइफ बेहतर करूँ। और फायजा, आई थिंक आपका भी यही है कि किसी तरह से, ज़ाहिर है हम बड़ा इम्पैक्ट तो नहीं कर सकते। मेरी फ्रेंड्स कहती है, फरा, यू आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीबडी, but I feel responsible for them. ऐसे ही है, I feel that our country needs that, and I feel that there has to be somebody, maybe not me, somebody who has thoughts like us that that change the landscape of Pakistan, and they feel के लोगों की जिंदगियां कैसे हम बेहतर कर सकते हैं, कैसे इनको पानी दिला सकते हैं, कैसे तो एक स्ट्रक्चर बन जाए। हमारे हम अपने अपने हिस्से का तो कर ही सकते हैं ना, मतलब बिल्कुल। और आई थिंक इट विल बी पॉसिबल इंशाल्लाह, क्योंकि जो नई जनरेशन आ रही है उनके पास आइडियाज हैं, बहुत है, और ताकत भी है। ऐसे ही है। तो मे बी आई होप फॉर पाकिस्तान दैट वी विल मेक पाकिस्तान प्राउड वन डे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। वन डे जब सोच ये होती है और अज़म करते हैं लोग तो बिल्कुल होता है। कहते हैं ना कि वंडर्स कैन बी हैपन, लेकिन आपको ड्रीम करना पड़ता है। ज़बरदस्त है। अच्छा, अब मुझे ये थोड़ा सा बताइए कि अभी तो हमने थोड़े से चलने लाइफ के बारे में बात कर ली, फूड के बारे में बात कर ली, अब म्यूजिक का आपने खुद ही बता दिया, मैं उसी पे आने वाली थी। माशाल्लाह आप बहुत अच्छा गाती भी हैं, और अभी रिसेंटली हमारे बिनाई के प्रोग्राम में आप आई और अपना इतना ज़बरदस्त गाया, बच्चे इतना खुश हुए थे, और आपकी आवाज़ भी बहुत अच्छी है। गाने का शौक कैसे पैदा हुआ? गाने का शौक, आई थिंक आई बीन सिंगिंग सिंस आई हैव बीन बोर्न। सीरियसली? मेरे पेरेंट्स मेरे कहते हैं कि इवन इन द क्रिब, इन द कॉट भी मैं जो आई वाज सिंगिंग। मतलब आप सुर में कर रही हूँ, मुझे सुर में रो रही हूँ, मुझे नहीं पता। लेकिन ये कि मेरे वालिद साहब भी गाते थे, he also used to sing and गज़लें गाते थे वो, और कंपोज भी करते थे, और आई थिंक उनका टैलेंट मुझ में आया, और जो स्पोर्ट्स का टैलेंट है वो भाइयों में आया। स्पोर्ट्स भी खेलते थे वो, लेकिन आई थिंक म्यूजिक का तो आई हैव बीन सिंगिंग सिंस आई वाज स्मॉल। उसके बाद फिर आई गॉट द अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग सिलेक्टेड फॉर सुहेल राना's प्रोग्राम। तो आई यूज्ड टू बी ऑन टीवी, PTV में आई वर्कड फॉर अ लॉन्ग टाइम सिंस एज अ चाइल्ड स्टार। अच्छा, सिंस 7-8 साल मैंने PTV में सुहेल राना के प्रोग्राम में मैंने एज अ चाइल्ड स्टार काम किया। उसके बाद बज़मी साहब से भी मैंने सीखा। निसार बज़मी फेमस कंपोजर म्यूजिशियन थे, लेजेंडरी, उन्होंने मुझे ट्रेन किया, और उसके बाद फिर मैं मेडिसिन में आई तो आई लेफ्ट एवरीथिंग। यहाँ पे टाइम आपको नहीं, टाइम के अलावा आई वाज वेरी फोकस्ड ऑन गेटिंग इनटू मेडिकल कॉलेज, और हमारे फैमिली में हर एक मेडिसिन करता है, तो हमारा कोई ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास कि हम कुछ और चूज करें। सही। तो आई वेंट इनटू medicine, and then I was so engrossed in it कि I just put it on the back burner, but I knew one day I will return to it, and then मेरे जब बेटे की डेथ हुई तो बिल्कुल ही मैंने गाना छोड़ दिया। तो एक दिन मेरे पेरेंट्स ने मुझे बिठाया, मुझे कहा कि क्यों तुमने गाना छोड़ दिया? मैंने कहा I just can't do it anymore. When I hurt too much, that's when I can't do it. When I'm not hurting, I put the hurt in my songs. एंड जिसकी वजह से दर्द आता है आपकी आवाज़ में, फिर मैं वैसे गाने नहीं गा सकती, मुझे वैसे दर्द वाले गाने गाने पड़ते हैं। लेकिन तो इट्स तो अभी तो आई एम एट अ पॉज ऑल्सो, अगेन वन मोर टाइम माई म्यूजिक हैज़ बीन पॉज्ड, एंड इंशाल्लाह आई होप टू यू विल स्टार्ट वन डे इंशाल्लाह। गुड है। लेकिन आप यहाँ तक आई हैं तो हम आपको ऐसे तो नहीं जाने देंगे, आपकी अपनी पसंद का जो आप सिर्फ कोई एक लाइन हमारे नाज़रीन को सुनाएं। आई नो आप विदाउट म्यूजिक भी बहुत अच्छा गाती हैं।
تو میرا ہاتھ ہاتھوں میں لے کے چلے، مہربانی تیری آہٹ سے دل کا دریچہ کھلے، میں دیوانی تیری تو غبار سفر میں خزاں کی ہوا، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا، میں تیرے سنگ کیسے چلوں سجنا، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا۔ واو زبردست، آئی ایم شیور کہ ہمارے ناظرین نے بھی بہت انجوائے کیا ہوگا. زبردست، آپ کی آواز بہت اچھی ہے. یو شوڈ اسٹارٹ سون، جلدی سے. بس آپ شروع کریں، نیو ایئر آنے والا ہے. نیو ایئر پہ یس ایگزیکٹلی ایک ہوتا ہے نا کہ ہمارا خود سے ایک وعدہ ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے یہ کرنا ہے، تو وی ول مور ہیپی ٹو سی یو مور ہیپی. دل سے دعا آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کو اور بلیسڈ کرے. اور جس طرح سے، کیونکہ میں خود بھی شاید ٹریننگ سے ریلیٹ کرتی ہوں تو میں سمجھ سکتی ہوں کہ یہ جو پیشنیٹ لوگ ہوتے ہیں نا وہ اس کو کہیں سے کہیں لے جاتے ہیں. اور میں مطلب اس کو سینس کر رہی ہوں انشاءاللہ کہ آپ اس کو اور آگے لے کے جائیں گی. ہم دیکھنا چاہتے ہیں اور آگے اس کو، آپ کو بھی ہم گاتے ہوئے بھی دیکھنا چاہتے ہیں. تھینک یو فائزہ، آپ کی ووٹ آف کانفیڈنس کا بہت شکریہ. آپ خود یو آر اے بیوٹیفل پرسن ماشاء اللہ، ان سائڈ آؤٹ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے، جزاک اللہ. اور آپ پروگریس کریں. اور آئی تھنک پاکستان کی پرائڈ ہیں آپ. تھینک یو. یہ بہت ایک آنر کی بات ہے میرے لیے، کیونکہ جو لوگ خود دوسروں کو جو ہے وہ ایڈمائر کرتے ہیں، اور جب ان سے پازیٹیو، میں نے کہا نا کہ جو پازیٹیوٹی ہوتی ہے، یہ میں کہتی ہوں کہ یہ سول کی جو ہے نا آپ کی، مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ فوڈ آف سول ہے. ہاں دیٹس ٹرو، ہے نا. تو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں جینوئن چیزیں بھی نظر آتی نہیں آتی. دیٹس سو ٹرو. بٹ زبردست. ہم نے آپ کا بہت ٹائم لیا، بہت مزہ آیا. اور جہاں دو خواتین بیٹھے ہیں تو وہ کہا جاتا ہے کہ باتیں کرنا ہوتا ہے، لیکن اس وقت لٹرلی مجھے ہے کہ ہم آپ کو سنتے جائیں. بٹ آئی نو کہ اٹس ناٹ پاسبل. آئی ول کال یو اگین انشاءاللہ. میں آپ کو پھر انوائٹ کروں گی اور امید کرتی ہوں آپ ضرور آئیں گی. اور تھوڑا سا میں آپ سے بھی فیڈ بیک چاہوں گی کہ آپ کو کیسا لگا یہاں پہ آ کے. مجھے بہت اچھا لگا. آئی تھنک یو ڈوئنگ این امیزنگ جاب، اسپیشلی ہائی لائٹنگ ویمن اینڈ ویمنس اسٹرگلز. ویمن کی جو ایشوز ہوتے ہیں، نہ صرف یہ بلکہ ہاؤ دے مینیج دیئر ہاؤس، ہاؤ دے ڈیل ود تھنگس. اٹس اے سورس آف موٹیویشن فار ادرس. اور آئی تھنک موٹیویشن کی ہمیں بہت ضرورت ہے. اور میرا کام جو کرتی ہوں، میں کوشش کرتی ہوں کہ جو ڈاکٹرز گھر میں بیٹھ گئی ہیں وہ باہر نکلیں، کام کرنا شروع کریں، اور گھر کا فرد امپورٹنٹ فرد بنے، تاکہ صرف یہ نہ ہو کہ بھائی تم نے کیا ہے شادی کے بعد، ہے نا، ڈاکٹر کر کے کیا. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے ڈاکٹر کر کے سیٹ ضائع کر دی. اس سے بہتر کوئی لڑکا ہوتا تو اچھا ہوتا. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں، اور اپنے آپ کو کانفیڈنٹ فیل کریں. اور دوسری بات یہ کہ آپ کے پروگرام کے توسط سے پہلا اسٹیپ آپ نے ہی لینا ہے، کوئی اور نہیں لے سکتا آپ کے لیے پہلا اسٹیپ. یو ہیو ٹو ٹیک اٹ اینڈ بی بولڈ اینڈ بی اور پھر اللہ تعالیٰ خود ہی راستے بناتے جائیں گے. کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ ایک دفعہ ارادہ کرو. وہ ایک شعر جو ہے کہ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. تو میرے خیال سے یہ بالکل ٹھیک بات ہے. بہت خوبصورت بات. میں چاہوں گی کہ نیو ایئر کے حوالے سے یا ایک میسج جو اس وقت آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں، اسپیشلی خواتین کے لیے کوئی دینا چاہیں گی آپ؟ آئی تھنک عورتوں کے لحاظ سے میں بولوں گی کہ اپنے آپ کو پہچانیں، اپنے آپ کو ٹائم دیں. آئی تھنک بہت امپورٹنٹ ہے ٹو ہیو یور اون ٹائم، جس میں آپ کچھ اپنے پسند کا کریں. اور جو گلٹ ہے نا کہ ہم نے بچے نہیں صحیح سے پالے، ہم کوئی کام نہیں کر سکتے، اسپیشلی فار ورکنگ ویمن، پلیز گیٹ دیٹ آؤٹ آف یور مائنڈ اینڈ فیل پراؤڈ آف واٹ ایور یو ڈو. کیونکہ ہمارے دم سے ہمارے گھر چلتے ہیں، ہمارے والدین کی خوشیاں منسلک ہیں. اگر ہم اپنا خیال نہیں رکھیں گے تو کوئی اور کیا رکھے. That's so true. تو پلیز نیو ایئر کی ریزولوشن میں اپنا خیال خود رکھیں. صبح اٹھ کے اچھے سے تیار ہوں، Pamper yourself. اور آپ خوش رہیں گے تو ہم باقی بھی مسکرائیں گے، پاکستان بھی مسکرائے گا. زبردست، بہت خوبصورت بات. واقعی یہ بہت ایک اچھا اور اسٹرانگ میسج ہے کہ خواتین کہتی ہیں کہ مطلب گھر کے کاموں میں لگی رہتی ہیں، اپنے اوپر ٹائم نہیں دیتی. ایگزیکٹلی. تو آپ بھی بہت امپورٹنٹ ہیں.
اور اپنا خیال رکھیں. جیسے ڈاکٹر فرح نے کہا بہت خوبصورت میسج ہے, اور اسی خوبصورت میسج کے ساتھ ہم اس خوبصورت ایپیسوڈ کا اینڈ کرتے ہیں, لیکن اس وعدے کے ساتھ کہ انشاءاللہ ڈاکٹر فرح کو ہم پھر انوائٹ کریں گے اور پھر بہت مزے کی باتیں کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بی پازیٹیو, ڈو پازیٹیو, گیٹ پازیٹیو. اللہ حافظ. حافظ.